अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद नदीम अब्बास, आपका एस्ट्रोलॉजर। आज मैं आपकी खिदमत में एक क्लिप लेके आया हूं। ये बहुत ही यूनिक किस्म का क्लिप है। इसको आखिर तक आप ज़रूर देखिएगा और इसको शेयर भी कीजिएगा। जैसे कि आप जानते हैं कि इस्लाम इंसानियत का मज़हब है। यहाँ पर रहम इसका एक खासा है। किसी भी जानदार पर रहम करना इसका एक बुनियादी जुज़्व है। मैं अपने एक करीबी दोस्त के पास, जो मेरे रिश्ते में भाई भी लगते हैं, आया तो उनके पास बैठा। उन्होंने बातों बातों में मुझे अपनी डेट ऑफ बर्थ दी। मैंने वहीं उनका जायजा लगाया। मैं वो जायजा लगाकर हैरान हो गया। मैंने देखा कि उनका मरकरी, वीनस और केतु कंजाइन कर रहे हैं थर्ड हाउस में। लाल किताब एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक थर्ड हाउस में ये कंजंक्शन, ये इन तीनों प्लैनेट्स का कंजाइन करना एक रिमार्केबल पोजीशन रखता है। यानी ऐसा बंदा स्पीच में नंबर 1 होगा, ऐसा बंदा क्रिएटिव माइंडेड होगा, ऐसा बंदा अपने कामों में बेतहाशा खूबसूरती पैदा करता है, और जब वो एक खूबसूरती पैदा कर लेता है तो उसी पर मुतमईन नहीं होता, क्योंकि इसके साथ केतु है। केतु है एक्सट्रीमिस्ट का सैयारा। तो एक्सट्रीमिस्ट सोच भी इनकी इंक्रीमिस्ट बनाती है। अपने हल्का अहबाब में भी ये अपने तौर पर एक्सट्रीमिस्ट के तौर पर जाने जाते हैं। ये इनका जायजा था। इन्होंने मुझसे सवाल किया कि एक शख्स, एक तड़पता हुआ जानवर जो करीबुल मर्ग है, वो मर रहा है और एक नमाजी उसके पास से गुजरकर मस्जिद में जाकर नमाज अदा कर रहा है और अपने अल्लाह हजूर के आगे सर्ब सजूद हो रहा है और अपने लिए दुआ मांग रहा है और दूसरों के, अपने हल्का अहबाब के लिए दुआ मांग रहा है, मुल्क की सलामती के लिए दुआ मांग रहा है। तो मुझे उन्होंने एक क्वेश्चन किया जिसका मेरे पास जवाब नहीं, शायद आपके पास हो। मुझसे उन्होंने सवाल किया, क्या ये बेहिसी की नमाज नहीं है? पिछले दिनों मैं टीवी देख रहा था जब कोरोना वायरस अपने अरूज पर था, तो मुस्तफ़ा कमाल जो MQM के, उन्होंने कहा कि ये जो चिड़ियाघर हैं इन सब को खोल देना चाहिए। ये तमाम इसमें जो परिंदे या जो जानवर आपने रखे हुए हैं इनको आज़ाद कर देना चाहिए, क्योंकि ये आज़ाद फ़ज़ाओं के बासी हैं। तो आगे मैं इनके क्या ख्यालात हैं, इनके साथ आपकी एक थोड़ी सी बातचीत करवाता हूँ, और आप इसके बारे में मुझे कमेंट्स भी कीजिएगा और लाइक भी दीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। मैं अभी आपको उनके साथ मिलवाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये है मेरे दोस्त भाई सैयद यावर अब्बास नकवी। शाह साहब, मुझे आप ये बताएं कि सबसे पहले आपने वो क्या इंस्पायरेशंस थी जो आपको ये जानवरों की खिदमत की तरफ लेके आई? बेसिकली शाह साहब, बात ये है कि जानवर कोई हमसे अलग चीज़ नहीं है, इसी दुनिया का वो भी हिस्सा हैं। और जानवर जब कहते हैं तो जान तो उनमें है, सेम जैसे हमारी है। जैसे हमें तकलीफ़ होती है वैसे जानवर को भी होती है, डेफिनेशन अलग नहीं है। मुझे आपने स्टार्ट में ही जब इंट्रोड्यूस करवा रहे थे मेरा अभी, तो उसमें आपने खुद ही बड़ी एक बात कही कि इस्लाम जो है वो इंसानियत का मज़हब। इंसानियत का अगर मज़हब है तो इसका मतलब है जानवर तो इसमें आए ही नहीं। इंसानियत का मज़हब कह रहे हैं ना आप। अगर ये
نہیں میں نے رحم بھی کہا اس میں. نہیں، رحم دلی تو اسلام رحم میں دلی تو دیکھیں ہر ایک کے لیے، ہر جاندار کے لیے رحم دلی. ہم کہتے ہیں اسلام میں رحم دلی ہے، لیکن پریکٹیکلی آپ دنیا میں رحم دلی اسلام میں بہت کم دیکھیں گے، سوری ٹو سے. اچھا وہ کون سا واقعہ تھا، کون سے ایسے جانور کو آپ نے دیکھا؟ میں نے لائف میں بہت شاسا میں سوری میرے کوشچن کو وہ لینے، جہاں اس معاشرے میں انسان تڑپ رہا ہے، انسان ہاسپٹلس میں اگر آپ جائیں تو آپ کو دلدوز مناظر ملیں گے. جوان بیٹے کو بوڑھی ماں سنبھال رہی ہے اور وہ دل ہلا دینے والے مناظر ہیں. ان مناظر میں آپ نے یہ کیسے ڈیفرینشیٹ کر لیا کہ اس کو چھوڑ کر ایک جانور کی مدد کی جائے؟ اور وہ کون سا ایسا واقعہ تھا جس نے آپ کو وہ بوڑھی ماں کا دکھ بھلا دیا اور وہ جانور کی تکلیف یاد رکھوائی؟ خوبصورت بات ہے شاہ صاحب، آپ نے بہت ہی اچھی بات کہی. بات یہ ہے کہ اگر وہ مائی کا بیٹا ہے یا کوئی بھی ہمیں ایسا مریض ملتا ہے تو اس کے لیے آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو ہاسپٹل ملیں گے، ادارے ملیں گے، کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی سطح پہ انسان کی خدمت کر رہا ہے. لیکن جانوروں کو کہاں لے کے جائیں گے آپ؟ ابھی اسی شہر میں آپ کو راستے میں جاتے ہوئے ایک جانور مل جائے، زخمی ہے، ٹانگیں کٹ گئی ہیں، آپ کی گاڑی کے نیچے ہی آ گیا ہے، مجھے بتائیں آپ اس کو گاڑی میں ڈال کے کہاں لے کے جائیں گے؟ کوئی آپ کو ڈسپینسری نظر آ رہی ہے اس کی؟ کوئی اس کا ہاسپٹل نظر آ رہا ہے جہاں لے جائیں گے آپ؟ کوئی گورنمنٹ کا ادارہ نظر آ رہا ہے؟ کوئی انڈیویجول پرائیویٹ ادارے نظر آ رہے ہیں جہاں لے جائیں گے؟ انسان کا تو کہیں نہ کہیں ہے، کسی نہ کسی صورت میں اسے دیکھنے کے لیے انسان کو انسان آگے آ جائے گا. وہ رشتہ دار نہیں ہوگا، یار دوست نہیں ہوگا، ایک عام آدمی بھی اس کو اٹھا کے ہاسپٹل پہنچا دے گا. کوئی جگہ تو ہے لے کے جانے کی. لیکن اگر آپ کی گاڑی کے نیچے ایک کتا آ گیا اور اس کی ٹانگیں وانگیں ٹوٹ گئی ہیں، آپ کہاں لے کے جائیں گے؟ کوئی ایک ادارہ بتائیں جہاں چھوڑ آئے ہیں آپ جا کے. تو یہ نہ آپ اس کو گھر، سوری میں یہ بات کمپلیٹ کرتا ہوں، جب آپ نہ اس کو اٹھا کے گھر لے کے جا سکتے ہیں، کہاں لے جائیں گے؟ اپنے بیڈ پہ جا کے رکھ دیں گے؟ یہ بھی کرنے سے رہے آپ دیکھیں کہ تھرو آؤٹ کہیں گورنمنٹ نے توجہ دی ہی نہیں ان کے لیے. کوئی ہاسپٹل ہے ہی نہیں کہ ایک شہر میں فلاں ہاسپٹل گورنمنٹ نے بنایا ہوا وہاں آپ لے جائیں. نہیں. اس سے پہلے پاکستان سے پہلے آپ دیکھیں تو گھوڑا اسپتال بڑا مشہور، ضلع کچہری کی بیک پہ آپ نے لاہور میں دیکھا، انہوں نے جانوروں کے لیے بنایا ہوا تھا، جو میں سمجھتا ہوں کتوں کے لیے، بلیوں کے لیے، گھوڑوں کے لیے، گدھوں کے لیے. جگہ جگہ ٹینکیاں بنی ہوئی تھی پانی وہاں کی. تو مجھے جانے کا اتفاق ہوا، وہاں تو کوئی عملہ حاضر ہوتا ہی نہیں. وہ گوروں کے ٹائم تک ہی تھا، اب انہوں نے بنا لی وہ یونیورسٹی. اب وہ اگر آپ پولٹری وغیرہ کا کوئی کام کرتے ہیں یا فارم مچھلی کوئی بھی، اس کے لیے آپ انہیں کال کریں وہ آ جائیں گے. اس کا یہ مطلب لوں کہ یونیورسٹی اس کا مطلب میں آپ کا